गुज़श्ता किस्त का खुलासा। उन्होंने भी सब्र कर लिया था और सब्र मजबूरी का दूसरा नाम है। जब हम कुछ कर नहीं पाते, बेबस हो जाते हैं, तो सब्र करते हैं। किस्त नंबर 30। जुगनू भाई फ़ाइज़ की पुकार पर इसने गर्दन घुमाकर इसे देखा। आपको बाबा जानी बुला रहे हैं। इतना पैगाम देकर वो लाउंज से निकल गई। इसे अभी ऑफिस से आए कुछ देर ही हुई थी। इसका इरादा था थकन उतारने का था, लेकिन बाबा जानी का फ़ौरन बुला लेना। वो कुछ परेशान हो गया। इसने आराम का प्रोग्राम कैंसिल करते हुए शशपंज में मुब्तला होकर इनके कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। वो तकियों का सहारा लिए बैठे थे। इनके चेहरे पर परेशानियों का एक जाल बिछा हुआ था और आंखों में सोचों की परछाइयाँ। अस्सलामुअलैकुम बाबा जानी, कैसी तबीयत है? वालेकुम अस्सलाम। ठीक हो बेटा? तुम थके हुए दिखाई दे रहे हो। जी, ऐसे बस कुछ काम ज़्यादा था आज। कुछ सुनाओ बाबा जानी। भाई ने कर्ज़ा लिया था ऑफिस की तरफ से और इत्तेफाक से वो फ़ाइल और अमाउंट मेरे ऑफिस जाने की वजह से हासिल नहीं कर सके। आज उन्होंने अकाउंटेंट को अपना अहम राज बना के वो अमाउंट अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का हुक्म दिया, लेकिन मैं किसी भी कार्रवाई से पहले आज अकाउंट की सारी तफसीलात मालूम कर चुका था और वो फ़ाइल मेरे कब्ज़े में आ चुकी थी। फ़िलहाल अकाउंट का केबन लॉक कर दिया कि इतने में अकाउंट पर पहुंच गया, लेकिन इसने केबन के दरवाजे का लॉक देखा तो वो ऑफिस चला आया और मैंने इसे कहा कि वो छुट्टी पर था, फिर क्यों आ गया। वो मिनमिनाने लगा और सारी हकीकत बता दी, क्योंकि वो बेईमान नहीं है, बस एहतशाम भाई की बातों में आ गया था। इसके सच बोलने पर मैंने इसे पुलिस के हवाले तो नहीं किया, लेकिन नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। ये रही आज की सारी कार्रवाई। अब आप बेहतर जानते हैं कि क्या करना है। मैं सारे सबूत लेकर आया हूँ। एहतशाम ने हद कर दी है। मेरा ख्याल है अब वाकई इसे अलहदा हो जाना चाहिए, यही बेहतर है। एक बात कहूँ बाबा जानी? हाँ हाँ, बोलो। मेरा ख्याल है कि आप एहतशाम भाई को इनका हिस्सा दे दें, क्योंकि अब इसके बाद गुंजाइश नहीं है। वो अपना काम करना चाहते हैं तो करने दीजिए। मैं अभी बंटवारा नहीं चाहता था, लेकिन अब नागुज़ीर हो गया है। तुम आज वकील को इन्फॉर्म कर दो, कल वो सबके हिस्से इनके नाम कर दें, फिर देखते हैं सब। बाबा जानी, मुझे हिस्सा नहीं चाहिए। मेरे हिस्से की जायदाद दोनों बहनों और हमज़ा के नाम कर दें, क्योंकि अल्लाह का दिया मेरे पास सब कुछ है। देखते हैं, लेकिन तुम्हें हिस्सा हर सूरत मिलेगा। मैंने कहा ना, कुछ नहीं चाहिए मुझे। जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। अब तुम थके हुए हो, जाओ आराम करो, शाम को बात होगी। ठीक है बाबा जानी। वो उठते हुए बोला और इनके कमरे से निकलकर सीधा अपने कमरे में चला आया। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर इसने गर्दन मोड़कर देखा तो थका थका सा जुगनू का चेहरा इसे बेचैन कर गया। वो तेज़ी से हैंगर बेड पर फेंक कर इसकी तरफ बढ़ी। जुगनू, जल्दी आ गए आज? हाँ, इसने मुख्तसर कहा। क्या बात है, थक गए हैं क्या? हाँ, बहुत ज़्यादा, इसने टाई की नाट खोलते हुए कहा। जानिया ने जल्दी से इसके हाथ से टाई ना पकड़ी और इसके करीब नीचे बैठते हुए इसके जूते उतारने लगी। जुगनू ने पाँव पीछे कर लिए। इसे कभी अच्छा नहीं लगा था कि जानिया इसके जूते उतारे या जूतों पर पॉलिश करे। ये क्या कर रही हो? जूते उतार रही हूँ, इसने जुगनू के मुरझाए हुए चेहरे को देखकर कहा। जानती हो ना, मुझे ये पसंद नहीं कि तुम मेरे जूते उतारो या जूतों पे पॉलिश करो। हाँ, तो फिर मेरे करीब आकर बैठो। आप फ्रेश हो जाएं, मैं आपके लिए चाय लेकर आती हूँ। हाँ, चाय की शदीद तलब हो रही है, इसने जानिया के गाल को छूते हुए कहा तो वो धीरे से मुस्कुरा दी। बस अभी 5 मिनट में आई। फिर वो कमरे से निकल गई, लेकिन वो फिर उल्टे कदमों वापस पलटी। आपका ड्रेस बाथरूम में लटका हुआ है, बस जल्दी आ जाइएगा। इसने एक बार फिर ताकीद की। तुम्हारे चाय लाने से पहले ही आ जाऊँगा जानिया जी। भांजते हुए किचन की तरफ चली गई। जब वो चाय और कबाब फ्राई करके लाई तो जुगनू वाकई फ्रेश होकर बेड की पुश्त से टेक लगाए बैठा था। ये हुई ना बात? जानिया ने इसके फ्रेश फ्रेश चेहरे को देखकर कहा। और सोने पे सुहागा, ये हुआ कि जानिया सामने बैठी है। फिर कैसी थकन और कहाँ की थकन? इसने जानिया के हाथ को थपथपा कर कहा। इसने कबाब उठाकर जुगनू के मुंह की तरफ बढ़ाया, मगर जुगनू ने इसका हाथ पीछे करते हुए कहा, नहीं जानिया, प्लीज़ कुछ खाने दो, खुद को दिल नहीं चाह रहा, सिर्फ चाय पीऊँगा, थोड़ा सा प्लीज़।
जानिया ने इसरार किया। नहीं चंदा, प्लीज़ जुगनू। जानिया ने बहुत प्यार भरे लहजे में कहा, रानी प्लीज़। जुगनू ने भी इसी अंदाज में कहा तो वो दोनों खिलखिलाकर हंस पड़े और जानिया ने कबाब का पीस जुगनू के मुंह में डाल दिया। जुगनू ने जोई कार्रवाई जो की अपने मुंह से आधा कबाब का पीस निकाल कर जानिया के मुंह में डाल दिया तो वो घूर कर रह गई। फिर दोनों ने आधा आधा कप चाय पी। वो बिस्तर पर नीम दराज लेट गया। वो बहुत सुस्त हो रही थी। चंदा आओ प्लीज़। इसका अंदाज शिद्दतों से भरपूर था। जुगनू ठीक तो हो आप? वो इसके बाजू पर सर रखकर लेटते हुए बोली, मेरा जिस्म सुबह से बुरी तरह दुख रहा है। यूँ लग रहा था जैसे बुखार का हमला होने वाला है। बदन में ऐंठन सी हो रही थी। ओह, फिर आप ऑफिस क्यों गए आज? जानिया ने फिक्रमंदी से कहा, जाना ज़रूरी था। अगर नहीं जाता तो आज बहुत बड़ा नुकसान हो जाता और पीछे हमज़ा में इतनी सलाहियत नहीं है कि कमर कर सकता। क्यों, क्या हुआ? फिर इसने जानिया के पूछने पर धीरे धीरे सब बता दिया। ओह वेरी सैड। जानिया ने बहुत ही दुख भरे लहजे में कहा, इसे वाकई दुख हुआ था कि एहतेशाम भाई ऐसी हरकत भी कर सकते हैं। तुम डिस्टर्ब तो नहीं हो रही? मैं कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। नहीं, मगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है जुगनू। आप कोई टैबलेट ले लें। पेन किलर? नहीं, कोई दवा नहीं। मेरी दुआ तो तुम हो, बस तुम मेरे पास रहो। मैं कहीं नहीं जा रही, आप आराम से सो जाएं। इसने तशवीश भरे लहजे में कहा। वो ज़रा सी देर परेशान हो गई थी, फिर परेशान सी होकर के सीने पर सर रखकर लेट गई और जुगनू के हाथ अपने हाथों में ले लिए। जानिया के रेशमी हाथों के लमस और इसके वजूद से फूटने वाली कुदरती सहरंगेज़ महक जुगनू का मदहोश कर रही थी। फिर वो उठकर इसका सर दबाने लगे। जुगनू की दुखती हुई कनपटियाँ, जलता हुआ माथा और सुलगते सांप बतदरीज सुकून पा रहे थे। इसने धीरे धीरे आंखें बंद कर लीं। इसकी नरम और मुलायम उंगलियाँ उसके बालों की जड़ों को सहलाती हुई धीरे धीरे इस पर एक सुरूर आगाही कैफियत तारी करती गई थी। इसे खबर भी ना हुई जाने कब वो नींद की वादियों में उतरता चला गया और जब इसकी आँख खुली तो इसका सर जानिया के जानों पर टका हुआ था। वो जाग रही थी और इसे आंखें खोलते देखकर हल्की सी मुतसब्बल सी हुई थी। वो बुरी तरह शर्मिंदा हो गई। तुम चुप से जब से यूं ही बैठी हो? इसने सिर्फ मुस्कुराने पर इत्तफा किया। आपका बुखार खासा कम हो गया है? कहिए, सर दर्द में कुछ फाका हुआ? भला ऐसे गद्दार रेशम से हाथों के लमस की मिसियाई के बाद दो बाकी रह सकता है? आप मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। फिर इसने वॉल क्लॉक पर निगाह दौड़ाई तो 8 बज रहे थे। तुम 4 घंटे से मुसलसल यूं ही बैठी हो। सॉरी जानिया, मेरी वजह से तुम कुछ मत कहीं प्लीज़। लेकिन चंदा, इस जानिया के हाथ का बोसा लेते हुए कुछ कहना चाहा, लेकिन जानिया ने इसे बोलने ही नहीं दिया। लेकिन कुछ नहीं। इसने जुगनू के माथे पर बिखरी जुल्फ़ों को छेड़ते हुए कहा, मुझे अच्छा लगा जुगनू, आप बहुत गहरी नींद सो गए थे। फिर मेरा दिल नहीं चाहा कि आपको डिस्टर्ब करूं और अपने जुगनू के सुकून के लिए ही तो किया है। अगर इतना भी ना कर सकूं तो फिर आपकी बीवी होने का बीवी हो, मगर सब बीवियां तो ऐसी नहीं होती। आखिर तुम किस मिट्टी से बनी हो जानिया? ना तुम्हें गुस्सा आता है, ना तुम कोई फरमाइश करती हो और ना ही मेरी किसी बात पर तुम नाराज़ होती हो। आखिर तुम हो क्या चंदा? बताओ जानिया। इसने जानिया का जुमला उचकते हुए कहा, जो भी हूँ, जैसी भी हूँ, अपने जुगनू के लिए हूँ। मुझे खुद मालूम नहीं कि आपके सामने मेरी हस्ती क्यों मिट गई है। बस मुझे अपना नहीं ध्यान रहता है तो सिर्फ आपका। हर लम्हा, हर पल, हर साथ आपके लिए सोचती हूँ। आपके सिवा कुछ सूझता है ना कुछ नज़र आता है। इसने पूरी सच्चाइयों के साथ अपने दिल की बात कही। इसके अल्फाज इसकी आंखों ने लहजे का साथ दे रहे थे। यूँ ही तो तुम्हें पसंद नहीं किया मैंने। आखिर कोई तो ख़ास बात थी ना तुम में, जिसकी गवाही मेरे दिल की धड़कनों ने दी थी। इसने मदहोश कर देने वाले लहजे में कहा। जानिया कितनी सातें पलकें झपके बिना जुगनू के गुलाब से चेहरे की तरफ देखती रही। इसके चेहरे पर, इसकी आंखों में सच ही सच नज़र आ रहा था। जुगनू की मोहब्बत की महक ताज़ा गुलाब की तरह हर सू फैल रही थी और इस खुशबू ने गिरदोनुमा को कुछ इस तरह अपनी लपेट में लिया था कि हर फर्द इनकी मोहब्बत को देखकर रिश्क करता था और रश करना लाजमी था। इन दोनों की मोहब्बतों की जड़ें इतनी गहरी और मजबूती से एक दूसरे के दिल में गड़ी हुई थी
کہ الماس جیسی فریب لڑکی بھی ان کو کمزور نہ کر سکی۔ ایک دوسرے پر آنکھیں بند کر کے اعتماد کرتے تھے اور دونوں میں سے کسی نے بھی اس اعتماد اور اعتبار اور بھروسے کو توڑنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ جانیہ، جگنو نے مخمور لہجے میں جانیہ کو پکارا۔ جی جانیہ کی جان جگنو، اس کا جواب بھی بھرپور تھا۔ اچھی بیوی قدرت کا ایک انعام ہوتی ہے اور مالک خاص لوگوں پر ہی اپنا کرم کرتا ہے، اور میں خوش نصیب ہوں کہ قدرت نے مجھے ایک انمول تحفہ، ایک ایسا ہیرا عطا کیا کہ میں اپنے مالک کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ ان حالات میں جس طرح سے تم نے میرا ساتھ دیا ہے، جیسے مجھے سنبھالا ہے اور ساری فیملی کو سپورٹ کیا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ تمہارا شکریہ ادا کر سکوں۔ کاش الماس بھابھی اتنی بری ثابت نہ ہوتی۔ انہوں نے احتشام بھائی کو اب سب سے دور کر دیا ہے۔ ان کے دل میں ہمارے خلاف اتنی برائی بھر دی ہے کہ شاید ہم لوگ ایک ہو سکیں۔ ایک طرف الماس بھابھی ہیں، ہر ایک کے دل کو دکھانے والی، زخم لگانے والی، لیکن دوسری طرف تم ہو، اپنے پیار کا مرہم رکھنے والی۔ تم نے اپنی محبت سے سب کو اتنا پرسکون کر دیا ہے کہ بہت سی پریشانیاں دل سے نکل گئی ہیں۔ جگنو نے دل سے جانیہ کی خوبیوں کا اعتراف کیا تو وہ پھولے نہ سمائی۔ اس نے کسی صلے یا بدلے کے نتیجے میں ایسا نہیں کیا تھا۔ اس نے اپنے گھر کو بچانے کی کوشش کی تھی اور کامیاب بھی رہی تھی، لیکن باقاعدہ کوئی منصوبہ بندی نہیں کی تھی۔ جگنو، ایسا کچھ نہیں کیا میں نے، اور آپ شکریہ ادا کر کے میری انسلٹ کر رہے ہیں۔ اگر واقعی دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو آئندہ ایسے الفاظ استعمال نہیں کیجیے گا، پلیز جگنو۔ اس نے اتنی عاجزی سے کہا تھا کہ بے ساختہ جگن کے لبوں کو مسکراہٹ چھو گئی تھی۔ وہ پیار بھری نگاہوں سے جانیہ کو دیکھ رہا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں جگنو؟ اس نے شرما کر پوچھا۔ یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے سامنے واقعی جانیہ بیٹھی ہے یا کوئی فرشتہ۔ یقین نہیں ہے مجھ پر، خود سے بھی زیادہ ہے۔ آئندہ ایسا مت کہنا جانیہ، پلیز، اس نے ملتجانہ انداز میں کہا۔ پھر آپ سوچ رہے ہوں گے قدرت کا تحفہ، بلکہ اتنا حسین تحفہ ہر کسی کو تو نہیں ملتا۔ اس نے شرارتی انداز اختیار کیا۔ تو قدرت نے تمہیں بھی کوئی حسین تحفہ عطا نہیں کیا ہے جانیہ بیگم؟ کبھی غور کرو تو اندازہ ہو۔ اس کے لبوں پر شرارت ناچ رہی تھی۔ جانیہ بیگم، اس نے حیرت سے کہا۔ ہاں، کیوں، کوئی اعتراض ہے؟ اس نے بھویں چکائیں۔ نہیں، آپ کی کسی بات پر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا ہے بھلا، اس نے معصومیت سے کہا۔ صدقے جاؤں، اپنی جانیہ کی معصومیت کے قتل کرنے کے سارے ہتھیاروں سے لیس ہے، بچ کر رہنا پھر، اس نے قہقہے لگاتے ہوئے کہا۔ قائل ہو تو کر دیا ہے، اور باقی کیا رہ گیا ہے؟ اب تو صرف جانیہ ہی نظر آتی ہے ہر طرف۔ بس بس، اب اتنی بھونڈی ایکٹنگ مت کریں۔ مجھے سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی کبھی پسند نہیں رہے۔ ہاں، اگر ندیم وحید مراد یا طلعت حسین جیسی اداکاری ہو تو کیا کہنے؟ اس نے جگنو کو چڑھایا۔ ابھی بتاتا ہوں کس کی اداکاری پسند ہے۔ اس نے جانیہ کی کلائی اپنے ہاتھ میں لے کر سختی سے مروڑی تو وہ ایک دم چلائی۔ ٹوٹ جائے گی جگنو، پھر کیا ہوگا؟ آپ کے کام کون کرے گا؟ اور آپ کے بالوں کا ہاتھوں سے کون سہلائے گا؟ اور آپ کے سینے پر اپنے بازوؤں کا حصار کون باندھے گا؟ جگنو کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی تھی اور اپنی باہوں میں میری جان، میری رانی، میری چندہ، میری جانیہ۔ جگنو نے اس کی کلائی چھوڑ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور اس کو ٹوٹ کر پیار کرنے لگا۔ جگنو، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ کو آرام کرنا چاہیے۔ آپ کو آرام کی ضرورت ہے، آپ آرام کریں۔ یہ سب، طبیعت تو اب ٹھیک ہو گئی۔ جانیہ کی مانے باہیں، جانیہ کا پیار، یہ تو میرا گھر، میرا آرام گاہ ہے، پگلی کیوں بھولتی ہو؟ اور جب جگنو دل بھر کر اسے پیار کر لیا تو اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کی آنکھوں سے چھلکتے مے خانے جگنو کو مدہوش کیے جا رہے تھے۔ جانیہ جی، اس روز میں نے جو فائل تمہیں دی تھی وہ دیکھی تھی تم نے؟ نہیں، کہاں رکھی ہے وہ؟ آپ کے لاکر میں، ذرا نکال کر لاؤ۔ وہ بیڈ سے اترتی ہوئی جگنو کے لاکر کی طرف بڑھی اور چند ہی لمحوں کے بعد وہ فائل جگنو کو تھما دی۔ جانیہ، ایک تو اس میں وہ پیپر ہے جو نانو نے بھیجے ہیں، جائیداد کا کچھ حصہ تمہارے نام کر دیا ہے انہوں نے، اور ماموں وغیرہ کی وصیت کے مطابق ان کی موت کے بعد وہ گھر تمہاری ملکیت ہوگا۔ اللہ نہ کرے، اس کا دل دھک سے رہ گیا۔
اور یہ کاغذات اس پلاٹ کے ہیں جو میں نے تمہارے نام سے لیا ہے۔ ایک کنال کا پلاٹ، مجھے وہ سائٹ پر بہت اچھی لگی ہے۔ جب کبھی بھی پاکستان آئے تو اسی پلاٹ پر جانیہ ہاؤس تعمیر کروں گا۔ جگنو: بولو چندا، اتنی محبت کرتے ہو مجھ سے، ابھی بھی کوئی شک ہے تمہیں؟ نہیں، کوئی شک نہیں ہے۔ محبت تو پھر کیا ہے؟ محبت نہیں، محبت تو بہت چھوٹا سا لفظ ہے، یہ عشق ہے۔ میں عشق کرتا ہوں تم سے، اور یہ حقیر سا تحفہ میرے جذبوں کی سچائی کا نذرانہ ہے تمہارے لیے۔ اگر اسے شرف قبولیت بخش دو تو تمہارا احسان ہوگا۔ اس نے سر تسلیم خم کر کے فائل جانیہ کے سامنے کی۔ جگنو باز آ جاؤ، اپنی حرکتوں سے اتنا عاجزانہ رویہ کم از کم مجھ سے روا نہ رکھا کیجیے۔ مجھے تو سینہ تان کر اپنی بات منوانا ہو تو جگنو ہی اچھا لگتا ہے، جھکے ہوئے سر والا جگنو نہیں۔ آئندہ اس بات کا خیال رکھنا۔ اوہ میم، اور کوئی حکم؟ پھر وہی بات، باز آ جاؤ جگنو، ابا باز آؤ، ورنہ کچھ نہیں۔ جانیہ نے رسان سے کہا۔ ٹھیک ہے، پھر تمہیں بھی ایک وعدہ کرنا ہوگا۔ کیسا وعدہ؟ اس نے نگاہیں جگنو کے چہرے پر گاڑ دیں۔ تم جانتی ہو میرا دل کیا ہے، میرے دل میں کیا ہے؟ وہ پیار بھرے لہجے میں گویا ہوا۔ جانتی ہوں، جانیہ آباد ہے اس دل میں جس نے اپنی زندگی جگنو کو سونپ دی ہے، اور جگنو نے خود کو جانیہ کے حوالے کر دیا ہے۔ وہ بھی اسی شدت سے بولی۔ وعدہ بتاؤ؟ وعدہ پھر کبھی بتاؤں گا۔ ہاں، وعدہ توڑنے کی سزا تم سناؤ گی، پہلے وعدے کا تو بتاؤ جگنو۔ مناسب وقت پر۔ یہ کیسا عہد ہوا؟ جیسا بھی ہو، لیکن اپنے عہد پر قائم رہوں گا۔ اگر نہ رہ سکے تو جو چاہے سزا دینا۔ کون سی سزا ہونی چاہیے؟ مگر یہ تو سراسر زیادتی ہے۔ تو جانیہ، میں اعتراف جرم کرتا ہوں، تم سزا سناؤ۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ جانیہ خاموش رہی، تھوڑے وقفے کے بعد بولی۔ پیار کی سزا، کبھی اس اظہار کو توڑنے نہ دینا، کبھی نہیں۔ جانیہ نے جگنو کے شانے پر سر رکھ دیا، اور جگنو نے وعدہ کرتے ہوئے اسے اپنی باہوں کے اعصاب میں لے لیا۔